आगे उनके लिए बता रहे हैं कि जो लोग सुल्तान बनाते हैं, किसी को अपना पुश्तबना बनाते हैं अल्लाह के मुकाबले पर, वबिसा मस्वल ज़ालिमीन, कि फिर वो दोज़ख में हमेशा हमेशा के लिए डाले जाएंगे और वो उनका ऐसा ठिकाना है कि खुद उन्होंने अपने ऊपर जुल्म किया है। ये सारे जालिम लोग वहां पर जमा कर दिए जाएंगे, इकट्ठा कर दिए जाएंगे, एक साथ सबको जो है वो जहन्नुम नसीब कर दी जाएगी। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, कि वो इतना बुरा ठिकाना है कि वहां तो सिर्फ जालिम ही लोग जाने वाले हैं। अब जुल्म से मुराद यहाँ पर हरगिज ये नहीं है कि कोई इंसान अगर अल्लाह के दीन के मामले में मिलावट करता है तो खुदा न खास्ता कहीं उसके ज़ौम में ये ना हो कि वो अल्लाह के साथ जुल्म कर रहा है। नाउज़ुबिल्लाह, कोई अल्लाह के ऊपर जुल्म कर सकता है? नहीं। यहाँ पर मुराद ये है कि खुद अपने ऊपर जुल्म करने वाले तुम खुद हो, अपने आप को जहन्नुम में डालने वाले तुम खुद हो, अपने आप को नाकामी का हार पहनाने वाले तुम खुद हो। ये खुद इंसान को अपने लिए कहा जा रहा है कि तू देख कितना जालिम है कि खुद अपने आप को ही जहन्नुम की आग के लिए तैयार कर रहा है। क्या सब्र है तेरा कि तूने जहन्नुम की आग को बर्दाश्त करने का बेड़ा उठा लिया? यहाँ पर ये तंज़िया अंदाज में अल्लाह ताला फतवा दे रहे हैं। फिर आगे मजीद अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं ईमान वालों को तसल्ली देते हुए, वलक़द सदक़कुमुल्लाहु वअदहु इज़ तहुस्सूनहुम बिइज़्निही, और यकीनन अल्लाह ताला ने सच्चा कर दिया अपना वादा। अब यहाँ पर कौन से वादे की बात हो रही है? ये जंगे ओहद का, मैदान ओहद का जिक्र चल रहा है। मुसलसल 6 रुकू इसी बारे में डिस्कशन चल रही है। वहां पर जो अल्लाह ताला ने वादा किया था कि तुम्हें कामयाबी नसीब होगी, 3000 फरिश्तों से मदद की जाएगी, फिर आगे फरमाया कि 5000 फरिश्तों से मदद की जाएगी। ये जो वादा था अल्लाह ताला का, उसके बारे में अल्लाह ताला कह रहे हैं वलक़द सदक़कुमुल्लाह, कि यकीनन कोई शक नहीं है इसके अंदर, तहकीक ये वाज़े हो चुका है कि अल्लाह ताला ने जो वादा तुमसे किया था ना वो पूरा कर दिखाया। नाउज़ुबिल्लाह, ऐसे सोच पर इंसान को जो है वो तुफ करना चाहिए अपने आप पर। अल्लाह ताला यहाँ पर जो कह रहे हैं कि यकीनन जो अल्लाह ने तुमसे वादा किया था वो सच कर दिखाया है। उससे मुराद ये है कि जंगे ओहद के अंदर मुसलमानों ने काफिरों को बुरे तरीके से काट डाला था, उनको पीस डाला था। सारे काफिर 3000 का लश्कर जो है वो मुंह फेर कर भाग रहा था। माल जो था उनका, साजो सामान जो था जंग का, वो छोड़कर फेंक कर भाग रहे थे, अपनी जान बचाकर भाग रहे थे। उनकी औरतें, उनके बच्चे, वो सब उन लोगों को जो है वो उठाकर भाग रहे थे, पीठ फेर कर भाग गए थे। मुसलमानों को उन्होंने जो है वो कामयाब तस्लीम कर लिया था। लेकिन उसके बाद अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, तुमने ये गुमान कर लिया था कि अल्लाह ताला तुम्हारी नाफरमानी पर तुम्हें नहीं पकड़ेगा। जो तुमने 50 तीरंदाजों को जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पहाड़ी दर्रे पर तैनात किया था, उसमें से 35 ने जो है वो नाफरमानी की। तहुस्सुहुम, तुम जो है वो उनको कत्ल कर रहे थे बिइज़्नी, अल्लाह के हुक्म से। हत्ता, यहाँ तक कितना तुमने आगे गलबा हासिल कर लिया था, इज़ फलिश्तुम, कि तुम जो है वो उसके बाद जब तुम्हें नाकामी का और भगदड़ का मुंह देखना पड़ा तो फिर उसके बाद तुमने जो है वो बुज़दिली दिखाई। फलिश्तुम का लफ्ज है कि बुज़दिली दिखा दी तुमने ऐसे जो है वो माल हासिल करने की खातिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की नाफरमानी कर दी। वतनाज़अतुम फिल अम्र, और फिर उसके बाद तुमने तनाज़ा किया, झगड़ा किया। अब ये जो बात हो रही है आगे, ये मैदान ओहद से वापस मदीने में जाने के बाद जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा ओहद से वापस मदीने गए हैं, उस वक्त का नक्शा खींचा जा रहा है कि वहां पर मदीने में कोई ऐसा घर नहीं था जहां पर किसी की डेड बॉडी ना पहुंची हो। 70 असहाब जो है वो मैदान ओहद में शहीद हो गए थे। बहुत सख्त वक्त था, बहुत मुश्किल वक्त था वो। बड़े बड़े ईमान वालों के जो है वो ईमान जो है डगमगा गए थे। बड़े बड़े जानसार सहाबा जो थे वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकाम की नाफरमानी कर बैठे थे। भाई ये कहना चाहिए वहां पर। सूरह आराफ के अंदर तो अल्लाह ताला ने इतनी सख्त आयत जो है वो इस तरीके से नाजिल फरमा दी हैं कि तुम अल्लाह की और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के खिलाफ चलोगे तो अल्लाह ताला तुम्हें नहीं छोड़ेगा, तुम्हें दुनिया में जलील ख्वार कर देगा। इतनी सख्त बात कहती वहां पर। और इसके साथ आप ये देखें कि इस ग़ज़वा ओहद में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़ात खुद मौजूद है और हमें इस चीज के बारे में खास तौर पर तंबीह की जा रही है, इन्फसाइज किया जा रहा है कि देखो तुम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती होने का दम भरते हो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम का कलमा पढ़ने का अलम बरदार समझते हो खुद को, तो अल्लाह ताला जो है वो किसी की रिश्तेदारी का ख्याल नहीं करता। अल्लाह ताला ने जंगे ओहद में, मैदान ओहद में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी का भी ख्याल नहीं किया। अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा कराम से लग़ज़िश हुई है तो खुद सहाबा कराम तो क्या, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी उस तकलीफ से गुजरना पड़ा। देखिए कितनी सख्त बात हो रही है इसके अंदर।
آج ہم بہت اس چیز کے زوم میں رہتے ہیں نا کہ جو بھی ہے محبوب کی امت سے ہے. سوچے ذرا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک ذات خود وہاں اس لشکر میں موجود ہے, اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نافرمانی کرنے کو برداشت نہیں کیا. آج ہم کس گمان میں پڑے ہوئے ہیں کہ جو کچھ بھی کرتے رہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بخشوا لیں گے. ہم تو بخشے بخشائے ہیں, اللہ کی مدد آ جائے گی. کیسے آ سکتی ہے اللہ کی مدد اس قوم کے لیے جبکہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سنت مبارکہ کو تو چھوڑ بیٹھے ہیں, اس کو تو ہم نے پیٹ پیچھے ڈال دیا ہے, اس کا تو ہمیں کوئی لحاظ ہی نہیں ہے. قرآن مجید کا لحاظ کرنا, قرآن مجید کا احترام کرنا, یاد رکھیں میری بہنوں, صرف اتنا ہی نہیں ہے کہ اس کو جو ہے وہ خوبصورت سے جزدان میں لپیٹ کر کسی گھر کی بلند جگہ پر رکھ دیا جائے, یا پھر اس کو ہر نماز میں کھول کر پڑھ لیا جائے, تلاوت خوبصورت انداز میں کر لی جائے. صرف اتنا ہی اس کا حق نہیں ہے. یا زیادہ سے زیادہ جب رخصتی کر رہے ہوں بچی کی تو اس کے سر کے اوپر رکھ لیا جائے. یا صرف ہم نے اتنا سمجھا ہے کہ گھر میں کوئی خدا نخواستہ فوتگی ہو جائے تو اس ٹائم جو ہے وہ سب نے قرآن مجید کو کھول کر جو ہے وہ پڑھنا ہے, تلاوت کرنا ہے. قرآن مجید کا اس لیے آیا تھا بھائی, قرآن مجید مکمل ضابطہ حیات ہے. ہر ایک انسان کو, زیرو کو قرآن مجید بتاتا ہے کہ زندگی کیسے گزارنا ہے, معاشرتی معاملات کیسے لے کر چلنا ہے, معاشی رشتہ داریاں کیسے نبھانا ہے. ہر اعتبار سے یہ ہمیں گائیڈنس دیتا ہے. مسلمانوں سے جب مٹ بھیڑ ہو جائے تو کس طریقے سے گفتگو کرنا ہے, کافروں سے جب کبھی سامنا ہو جائے کس طریقے سے ان کے ساتھ معاملات لے کر چلنا ہے, قریبی رشتہ داروں کے ساتھ کس طرح رشتہ داریاں نبھانا ہے. تو یہ تو زندوں کو لیے آیا تھا, ہم نے اس کو مردے بخشوانے کے لیے سمجھ لیا. پھر آگے کیا کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ, وَعَصَيْتُمْ مِن بَعْدِ مَا أَرَاكُمْ مَا تُحِبُّونَ. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں جیسی تکلیف ابھی تم کو پہنچی ہے نا, جو تم نے نافرمانی کی ہے, اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ان کو جو ہے وہ تمہیں جو چیز پسند تھی اس کے بارے میں تمہیں ناکامی کر کے دکھا دی. مِنْكُمْ يُرِيدُ الدُّنْيَا وَمِنْكُمْ يُرِيدُ الْآخِرَةَ. تم میں سے کچھ ایسے ہیں جو دنیا کا مال و متاع چاہتے ہیں, جو دنیا کی کامیابی چاہتے ہیں, جو دنیا کی خیر جمع کرنے میں لگے ہوئے ہیں. یہ کس کو تنقید کی جا رہی ہے, کس کو کرٹیسائز کیا جا رہا ہے؟ یہ انہی 35 اصحاب کو ذکر کیا جا رہا ہے جنہوں نے اس درے کو چھوڑ کر مال غنیمت حاصل کرنے کے لیے نیچے اتر آئے تھے. ان کے جو سردار تھے عبداللہ ابن جبیر, وہ چیخ چیخ کر کہتے رہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم نے تاکید کی تھی کہ اگر ہم تم دیکھو یہاں سے کہ میدان میں چیل کوے جو ہیں وہ ہماری بوٹیاں اٹھا اٹھا کر لے جا رہے ہیں. اللہ اکبر. اس سے زیادہ اور خوبصورت انداز میں سمجھایا جا سکتا تھا کسی کو, اور زیادہ سخت الفاظ میں کسی کو تاکید کی جا سکتی تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہتر کوئی اور ٹیچر ہو سکتا تھا. کتنے نرم انداز میں, کتنی سخت الفاظ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے صحابہ کرام کو تاکید کر رہے ہیں کہ دیکھو اس درے کو نہ چھوڑنا, چاہے میدان میں تم کوئی منظر ہوتا دیکھ لو. لیکن جب ان لوگوں نے دیکھا کہ کامیابی نصیب ہو گئی ہے, کافر منہ پھیر کر بھاگ رہے ہیں اور مسلمان جو ہیں وہ مال غنیمت جمع کر رہے ہیں, تو لہٰذا ہمیں بھی نیچے اتر جانا چاہیے. صرف 15 اصحاب پیچھے رہ گئے تھے, اور پیچھے کی طرف سے, پہاڑی کے پیچھے کی طرف سے خالد ابن ولید نے جو ہے وہ گھوڑوں کی فوج کے ساتھ حملہ کر دیا تھا.